लिखती है और करबला हमें बताती है। ये करबला ने हमें ये दर्ज दिया है। मौत हर शख्स को आती है, मौत हर शख्स के मुकद्दर में लिखी हुई चीज है, कोई भी मौत से भाग नहीं सकता। लेकिन वो कैसी मौत होगी जो अल्लाह की राह में आए और जामे शहादत की शक्ल में रहे। अजीम तरीन जंग ओहद ही का हवाला दूंगा। जब हजरत अमीर हमजा शहीद हुए, नबी करीम के करीबी तरीन सहाबी साथी शहीद हुए, जंग खत्म हुई, अमीरुल मुमिनीन अली इब्ने अबी तालिब रोते हुए नबी करीम की बारगाह में हाजिर हुए, रो रहे हैं। पूछा, या अली क्या हुआ, क्यों रो रहे हो? अर्ज किया, या रसूलल्लाह, आपने फरमाया था ए अली तुम भी शहीद हो जाओगे, आज मैं फिर बच गया और अपने बचने पर रो रहा हूं। उम्र क्या है अली इब्न अबी तालिब की जंग ओहद में? 25 साल या 26 साल। यहां पर सैकड़ों ऐसे जवान होंगे जिनकी ये उम्र है। 25 और 26 साल की उम्र क्या होती है? लेकिन अली रोते हैं, अश्क बहाते हैं और अश्क बहाते हुए अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह मैं फिर बच गया और शहीद होने से महरूम रहा। नबी करीम पलट कर पूछते हैं, ए अली मैंने जो तुम्हें बशारत दी है वो सच्ची है, जामे शहादत तुम्हें नसीब जरूर होगी, लेकिन किसी और वक्त, अभी नहीं। लेकिन मुझे ये बताओ ए अली कि जब तुम्हारे सर पर वार होगा और तुम्हारे सर का खून तुम्हारी रेशे मुबारक को रंगीन कर देगा, तो उस जहर से बुझी हुई तलवार की वार को सहते हुए जो तकलीफ होती है, उस तकलीफ में तुम कैसे सब्र करोगे? तुम कैसे सब्र करोगे? जवाब में अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह हाज़ा लैसा हाज़ा मिन मवादिन सब्र। या रसूलल्लाह ये मौका जब जामे शहादत नोश करने का मौका होगा, ये सब्र का मौका नहीं है, बल्कि शुक्र, ये मकाम शुक्र होगा। अगर मेरे सर पर वार हो और अल्लाह की राह में हो और मेरा सर फटे और मेरे सर के खून से मेरी रेशे मुबारक सुर्ख हो जाए, तो उस तकलीफ पर मैं अल्लाह की बारगाह में शुक्र करूंगा कि उसने ये एहसास मुझे अता किया है। याद आप देखते हैं 21-19 की शब जब अली इब्न अबी तालिब निशाना बनते हैं इब्न मुलजम का, तो क्या फरमाते हैं? क्या फरमाते हैं? फुज़्तु बिरब्बिल काबा, अली रब्बे काबा की कसम आज कामयाब हो गया। जंग खंदक में नहीं कहा, नहरवान में नहीं कहा, खैबर में नहीं कहा, फुतूहात के मौके पर बड़ी बड़ी फुतूहात हुई, उन मौकों पर नहीं कहा। कहा कब? जब जामे शहादत नोश करने का वक्त आया। तो आप खुद देखिए, वो हस्ती अली, वो हस्ती जो खुद मतलूब इंसानियत है, तमाम इंसानों को आप जमा करें, उनसे पूछे तुम्हारा मतलूब, तुम्हारा महबूब, तुम्हारी मंजिल क्या है, सब कहेंगे अली तक पहुंचना। अली बहादुरों के दिलों में जीने वाली हस्ती है। लेकिन क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं कि वो अली जो पूरी कायनात का मतलूब है, पूरी कायनात का महबूब है, उस अली की निगाह में जामे शहादत सबसे बड़ी महबूबा है। ये वो मकाम है, ये वो मकाम है जहां तक पहुंचने की ख्वाहिश अनबिया और औलिया को थी। तो ये जो करबला वाले हैं, वो इज्जत से जीने का रास्ता भी दिखाते हैं और सरबुलंदी से जामे शहादत नोश करने का रास्ता भी दिखाते हैं। सवाल पूछिए मोहम्मद वाले थके तो नहीं है? अगर थके नहीं है तो जरा ऊंची आवाज से सवाल करिए।
रज़ई, उरम, इस इलाके के मुमिनीन की जो तादाद यहां पर है, पोटेंशियल यहां पर है, पूरी दुनिया में आपके लोग फिरे हुए, पूरी दुनिया में मौजूद है, यूरोप और अमेरिका में भी, अरब ममालिक में भी और पाकिस्तान के भी गोशे गोशे। ये जो नूर अहलुल बैत इस सरजमीन से दीगर सरजमीनों में मुंतकिल होता है, ये अल्लाह तबारक व तआला की खास इनायत है आप पर, खास इनायत है। ये जो अल्लाह तबारक व तआला ने हुसैन की मोहब्बत इस सरजमीन के वासियों के दिलों में इस तरह से जिंदा कर दी है कि हुसैन का नाम सुनकर सर कटाने को तैयार हो जाते हैं। ये बहुत बड़ा इनाम है हुसैन का इस कौम पर, बहुत बड़ा इनाम है। इसकी हिफाजत की जरूरत है। हिफाजत कैसे होगी? कभी भी अचानक आप पर हमला हो सकता है, कभी भी अचानक आपके लिए मुश्किल खड़ी हो सकती है। हर तरफ यजीदियत का जाल बुना जा रहा है, हर तरफ आपके सामने है। इस यजीदियत के बुने हुए जाल के मुकाबले के लिए हमें मिन हिज़्बुल कौम तैयार होना है। और याद रखिए, अगर हम मिन हिज़्बुल कौम तैयार हो जाए, ज़हनी तौर पर भी, क़ल्बी तौर पर भी और अमली तौर पर भी, अमली तौर पर भी, याद रखिए दुश्मन चाहे आपसे तादाद में कितनी ही बड़ी हो, दुश्मन के पास जितना भी बड़ा रास्ता हो, वो कामयाब नहीं होगा, आप सफलू होंगे। कुरान करीम का वादा है, कम मिन फ़िअतिन क़लीलतिन ग़लबत फ़िअतन कसीरतन। कई बार ऐसा हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक छोटी सी तादाद में मुमिनीन को, अहले ईमान को, अहले मुजाहिदत को अपने से कई गुना बड़े बड़े लश्करों पर फतह और नुसरत अता की। छोटा गिरोह कामयाब हो गया और बड़ा गिरोह ज़लील-ओ-ख़ार हुआ। हमेशा होता रहा है, अल्लाह का वादा है, अल्लाह का वादा। अपने आप को तैयार करना हमारी जिम्मेदारी। फतह और नुसरत अल्लाह का वादा, पाकीज़ा करना अपने आप को हमारी जिम्मेदारी, तौफीक देना उसका वादा, कौम को इकट्ठा करना हमारी जिम्मेदारी, नफरतों को खत्म करना हमारी जिम्मेदारी, इख्तिलाफात का गला घोंटना हमारी जिम्मेदारी, अपने जवानों को फिक्री और मानवी तौर पर तैयार करना हमारी जिम्मेदारी, अपनी मस्जिदों और इमाम बारगाहों को आबाद करना हमारी जिम्मेदारी, अपने जवानों को तरबियत देना और उनकी फिक्री और मानवी ऐसी तरबियत जिसमें हुसैनी जवान तैयार हो, करबलाई रूह के साथ तैयार हो, यह हमारी जिम्मेदारी और फतह और नुसरत उसकी जिम्मेदारी। मैंने पिछले दिनों कहीं पर यह अर्ज किया कि अभी ये जो 2006 की लबनान में हिजबुल्लाह और इस्राइल की जंग थी, उस जंग में एक वाकया वाकई इंसान की आंखें खोल देता है, उसके ईमान को ताज़ा कर देता है और उसको यकीन आ जाता है कि अब भी फरिश्ते मदद के लिए उतर सकते हैं अगर हम फजाए करबला पैदा करें, फजाए बदर पैदा करें। अब भी जब ये जो 34 रोजा जंग थी, उसके आखिरी दिनों में इस्राइल पर भी बहुत ज्यादा प्रेशर था, अरब ममालिक पर भी बहुत ज्यादा प्रेशर था हिजबुल्लाह की महबूबियत की वजह से, क्योंकि अरब ममालिक के सलातीन ज़लील-ओ-ख़ार हो चुके थे पूरी दुनिया में और अपने आवाम की नजरों में भी। इसलिए सऊदी अरब जैसे मुल्क में भी हिजबुल्लाह की हिमायत में मुजाहरे हो रहे थे, बाकी ममालिक में तो हो ही रहे थे, सऊदी अरब जैसे मुल्क में भी हिजबुल्लाह की हिमायत में मुजाहरे, इतना प्रेशर था। कतर के वजीर खारजा व्हाइट हाउस
گیا ہوں، جا کے ان سے تقاضا کیا. اس وقت میڈم رائس تھی ان کی جو وزیر خارجہ تھی، ملا اور کہا کسی طرح سے اس جنگ کو بند کرو. وہ قبول نہیں کی. یہ وہ وقت تھا رات کا کہ یہاں پر لبنان کی سرحدوں میں اسرائیلی فوج آ چکی تھی. درمیان میں ایک علاقے میں حزب اللہ کے جوان گھیرے میں تھے. آدھی رات کا وقت تھا اور تین اطراف سے اسرائیلی فوجی ٹینکوں کے ساتھ آ چکے تھے اور اوپر ہیلی کاپٹر موجود تھے. یہ جو حزب اللہ کے جوانوں کا کمانڈر تھا، یہ واقعہ خود حزب اللہ کے سید حسن نصر اللہ کی زبانی سنا ہوا واقعہ ہے. کہتے ہیں کہ ہمارے جوان محصول تھے اور انہیں یقین تھا کہ اگر دشمن کو پتہ چل جائے کہ اس حصار کے اندر یہ جوان ہے تو ایک ایک انچ زمین پر وہ کس طرح سے بمباری کر دیں گے کہ ہمارا کوئی جوان باقی نہیں بچے گا. ایسی کیفیت میں ان کا جو سالار تھا جوانوں کا، اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ جب تک میں نہ کہوں نہ کوئی شخص آواز نکالے، نہ کوئی شخص گھیرے، نہ کوئی شخص گولی چلائے. سب راز و نیاز میں مصروف، سب اللہ سے ہم کلامی میں مصروف، مناجات میں مصروف، دل میں دعا کر رہے ہیں. اور بہت سارے جوان ایسے ہیں جو حضرت زہرا سلام اللہ علیہا سے توسل کر رہے ہیں. توسل کر رہے ہیں، راز و نیاز کر رہے ہیں اور ان سے مانگ رہے ہیں کہ بیوی آج آپ نے اپنی کرامت دکھانی ہے اور ان جوانوں کی پاک باز جوانوں کی حفاظت کرنی ہے. اس اثنا میں ایک جوان کلاشنکوف کے ٹریگر کو دباتا ہے، گولی نکلتی ہے. سامنے ہیلی کاپٹر ہے، وہ ہیلی کاپٹر وہیں پر فضا میں اڑ جاتا ہے. جیسے ہی فضا میں وہ اڑ جاتا ہے، ویسے ہی یہ جو چاروں تین اطراف سے گھیرے میں دیے ہوئے دشمن تھے، ان کو بڑا خوف محسوس ہوتا ہے اور یہ فوراً پیچھے نکل جاتے ہیں. ہیلی کاپٹر اس دور کا جدید ترین ہیلی کاپٹر ہے جس کا کلاشنکوف اور اس طرح کے اسلحے کچھ نہیں بگاڑ سکتے. یہ جو کمانڈر ہے، یہ کمانڈر فوراً جا کر جوان کے ہاتھ سے پکڑتا ہے اور پھر کھینچتا ہے کہ تم نے کیوں گولی چلائی. تو کہتا ہے کہ مجھے یہ بتاؤ کہ میں تمہاری بات مانتا یا بیوی کی بات مانتا. میں تمہاری بات مانتا یا بیوی کی بات مانتا. پوچھتا ہے کیا ہوا؟ کہتا ہے کہ ہم سب راز و نیاز میں مصروف تھے اور بیوی سے توسل کر رہے تھے. اچانک میرے کان میں بیوی نے کہا بیٹا تم گولی چلاؤ. اب تمہاری بات میرے ذہن میں تھی لیکن بیوی کا حکم تھا، میں نے گولی چلا دی. لیکن یہ اعجاز دیکھیے کہ کلاشنکوف کی گولی سے جدید ترین اسرائیلی گن شپ ہیلی کاپٹر فضا میں تباہ ہو جاتا ہے اور جیسے ہی وہ تباہ ہوتا ہے تمام ٹینک پیچھے ہٹ جاتے ہیں. اور اس کے تقریباً 1 گھنٹے کے بعد، صرف 1 گھنٹے کے بعد، میڈم رائس فون کرتی ہے قطر کے وزیر خارجہ کو کہ فوراً وہ ایئرپورٹ کی طرف جا رہا ہے، فوراً واپس آؤ، تم سے کام ہے. وہ جب واپس آتا ہے تو کہتی ہے کہ ہم صلح کے لیے تیار ہیں، صلح کروا دو، جنگ بندی کروا دو. یہ سید حسن نصر اللہ کا کہنا تھا کہ جب قطر کا وہی وزیر خارجہ میرے پاس آیا تو اس نے مجھے پوری داستان سنائی، پورا واقعہ بتایا. واقعہ سنانے کے بعد کہا کہ وہ جو آپ کے جوانوں نے ہیلی کاپٹر گرایا تھا اس نے امریکیوں کو مجبور کر دیا کہ وہ صلح کی میز پر آئیں اور جنگ
بندی کریں، ہمیں یہ بتائیں کہ ہیلی کاپٹر کو جدید ترین اسلحہ گرا سکتا ہے، آپ کے پاس یہ اسلحہ کہاں سے آیا؟ آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ سید حسن رسول اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس سے کہا کہ تمہیں نہیں معلوم ہمارے پاس اس طرح کے جدید اسلحوں کا انبار لگا ہوا ہے جن کے پاس زہرائے مرضیہ ہو، جس قوم کے پاس حسین ابن علی ہو، جس قوم کو علی ملا ہوا ہو، اس قوم کے مقدر میں شکست نہیں لکھی ہوئی ہے۔ وہ فتح ہو سکتی ہے بشرطے کہ انہی کے رستے پر چلیں، انہی کے رستے پر چلیں۔ آئیے ذرا کربلا چلتے ہیں۔ کربلا میں ذرا صبح سے دیکھیے کیا منظر ہے، خیموں کا کیا منظر ہے، میدان کا کیا منظر ہے۔ صبح سے شہادتوں کے دفترچے کھلے ہوئے ہیں اور پہلے اصحاب حسینی اور بعد میں خاندان حسین کے جوان ایک ایک کر کے جام شہادت نوش کرتے چلے آ رہے ہیں۔ دو مواقع ایسے ہیں جس نے تاریخ انسانیت کو ہلا دیا ہے، دو مواقع۔ آپ کو معلوم ہے کہ جب کبھی معرکے میں میدان میں کوئی جوان جاتا تھا دشمن سے لڑنے کے لیے، بیویاں پردہ اٹھا کر دیکھتی تھیں، پھر پردہ گرا دیتی تھی، پردہ اٹھاتی تھی پھر گرا دیتی تھی۔ جب اہل بیت کے جوان جانا شروع ہوئے تو بیویاں زیادہ سے زیادہ تلے زینبیہ تک آتی تھیں، پھر واپس چلی جاتی تھی۔ آپ اگر عراق گئے ہیں، تلے زینبیہ ایک اونچا مقام ہے، اس لیے اس کو تل کہتے ہیں، اونچا مقام۔ زینبیہ اس لیے کہتے ہیں کہ زینب سلام اللہ علیہا بار بار اس اونچے ٹیلے پر آ کر میدان دیکھتی تھی اور پھر واپس جا کر خیام میں مقدرات کو بتاتی تھی۔ میدان جنگ نیچے تھا، ایک طرف لشکر حسینی اور دوسری طرف لشکر یزیدی۔ دو مقامات ایسے ہیں جنہوں نے انسان کو لرزا کر رکھ دیا ہے۔ ایک شہادت علی اکبر کا موقع ہے، شہادت علی اکبر کا اصل عاشور، چونکہ آخری شہداء میں حضرت علی اکبر شامل ہے، آخری موقع جب علی اکبر حضرت علی اکبر کے مسائل بھی پڑھ رہا، لیکن وہ نقطہ بیان کرنا چاہ رہا ہوں جو انسان کے دل کو ہلا دیتا ہے کہ جب علی اکبر کی زبان مبارک سے یہ جملہ نکلا، یا ابتا بابا اب میں گر گیا ہوں میرے سرہانے آئیے۔ جوان بیٹا جب میدان کربلا میں گرا ہے نا تو اس پر منظر